आप जी शाजी मरी साहब, आपकी बहुत मेहरबानी, आप भी इस कुर्सी पे बैठे हैं। सवाल पावर रिलेटेड था, अगर एमओयूज पे था, इस वक्त तमाम एमओयूज का अचार डालेंगे। जब पाकिस्तान में अंधेरा है वो कोरमा बना के खाएंगे। चूल्हे तो उनके वैसे ही बुझे हुए हैं। इंडस्ट्रीज का पहिया आप जाम कर रहे हैं। कैप्टिव प्लांट्स को आप गैस जो उनके साथ कमिटमेंट थी नहीं दे रहे। पाकिस्तान को आप नुकसान पे नुकसान पहुंचाए जा रहे हैं। हमें भाषण देते 3 खरब सर्कुलर डेट इस नाअहल हुकूमत की वजह से। 3 खरब रिकॉर्ड की सर्कुलर डेट हुई है। कौन चोरी कर रहा है, कौन करप्शन कर रहा है जो सर्कुलर डेट बढ़ी है? ये सारी बातें आप ही किया करते थे। अब हमें पाकिस्तान की गलत तारीख ना बताएं। आप हमें बताएं कि पाकिस्तान में 10 जनवरी को ब्लैकआउट क्यों हुआ? आप हमें बताएं पाकिस्तान में क्यों है? आप हमें भाषण ना दे। हम ये आपका लेक्चर सुनने नहीं आए, हम अपने आवाज के मसले लेकर आए। नो सर, ये आप मिनिस्टर साहब को समझाएं कि ये तकरीर जलसे की नहीं हो रही है। यहाँ ये जलसे में नहीं है। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान में खड़े, ही इज नॉट स्टैंडिंग एंड एड्रेसिंग अ जलसा। जी जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मोहतरमा की आवाज ही मुझे नहीं आई इस शोर की वजह से। मैं दोबारा कहता हूँ। दूसरी बात, मेरी बात सुन लें। माशाल्लाह जो यहाँ पे ये नारे कस रहे हैं, मुझे ये बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा मुस्लिम लीग नून के सदर, उनका नाम मुझे बता दें। वो माशाल्लाह मेरे साथ कॉलीग थे, जमात इस्लामी के टिकट पे आए थे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सूबाई सदर हुए और अभी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर है। तो पहले उनसे पूछे ना, पहले वो आपके अपने घर में पहले आप जरा गिरबान झोंक के देखें। सबसे पहली बात ये है। फिर यहाँ पे और भी इनके मेंबर्स हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मुस्लिम लीग नून को 40,000 से ज्यादा की शिकस्त देके इस हाउस में पीटीआई के टिकट पे आया हूँ। आइंदा भी इंशाल्लाह मुकाबले के लिए आते तो आ जाएं। ये गाजी ये मैदान, इनमें से और भी किसी को शक है मेरे खिलाफ इलेक्शन लड़ने का, आ जाए। फिर भी इंशाल्लाह मेरे रब ने चाहा तो शिकस्त देंगे पीटीआई के टिकट पे इंशाल्लाह ताला। जहां तक सवाल है जनाब स्पीकर, जरा आप काइंडली दोहरा दें, मुझे तो कोई आवाज नहीं आई जी। उन्होंने पूछा है नीलम जेलम पर सरचार्ज क्यों लगाया जा रहा है? जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, नीलम जेलम पे क्योंकि स्कोप उसका बढ़ गया था, सरचार्ज जो है उसका लगा रहा था और ये इस पे रिटर्न में भी है कि जो आपका स्कोप ऑफ वर्क था उस बढ़ गया था उसकी कॉस्ट रिकवरी के लिए, पैसे जनरेट करने के लिए, और ये पहले से आ रहा था और ये आइंदा चंद महीनों के बाद ये डिसकंटिन्यू होगा। तो मेरा सवाल पर्टेन करता है जो अग्रीमेंट्स पाकिस्तान ने साइन की हैं पावर से रिलेटेड, और उन अग्रीमेंट्स की डिटेल के हवाले से मुझे ये बताया जाए कि सर इस वक्त जो सिचुएशन है पाकिस्तान की, इंडस्ट्रीज़ जो हैं जो कि कैप्टिव प्लांट्स पे चलती हैं उन्हें गैस सप्लाई मुनक़ता करने का अहकाम जारी हो चुका है, जिसकी वजह से पाकिस्तान की तकरीबन 900 इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जिनका पहिया जाम होने का बहुत गहरा खदशा है। ये बताया जाए कि जहां पहले ही हम एक किल्लत का शिकार हैं, हमारे यहाँ लोड शेडिंग 15 से 16 घंटे हो रही है। सर मैं जहां से आ रही हूं वहां 15 से 18 घंटे हो रही है और दीगर इलाकों में भी। अब इस तमाम चीज़ के दौरान, इन्फ्लेशन के दौरान, अगर हमारी इंडस्ट्रीज़ को भी पावर नहीं मिलेगी और उनको भी ये सिलसिला मुनक़ता होगा, जबकि उनके साथ एक कमिटमेंट थी कि उनको उनके कैप्टिव प्लांट्स चलाने दिए जाएंगे, तो ये अचानक गवर्नमेंट ने ऐलान क्यों किया? और अगर ऐसा कोई ऐलान किया है तो कोई ऐसी यकीन दहानी कराई गई है उनको या इस ऐवान को कराई जाएगी कि इन इंडस्ट्रीज़ को चलने दिया जाएगा? बेरोज़गारी उरूज पर है, इन इंडस्ट्रीज़ के चलने से बेरोज़गारी में कोई बेहतरी आ सकती है, और साथ ही साथ सर इन इंडस्ट्रीज़ का बहुत बड़ा नुकसान है क्योंकि उनके जो ऑर्डर्स हैं, उनकी जो कमिटमेंट है, एंड ऐसे ऑर्डर्स और कमिटमेंट्स के मुताबिक जो पाकिस्तान के होते हैं इंटरनेशनली, उसका जो उनको नुकसान होगा उसका कोई तखमीना, उसकी कोई कैलकुलेशन हुकूमत ने लगाई है या नहीं? जी जनाब उमर अयूब खान साहब।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر بہت شکریہ. جناب اسپیکر سب سے پہلے تو میں یہ بات آپ کو اور ہاؤس کو بتا دوں کہ جو سوال ہے وہ آئی پی پیز کمیشن کے حوالے سے ہے. اس کا کیپٹیو پاور پلانٹ لوڈ مینجمنٹ کے ساتھ دور دور سے بھی کوئی تعلق نہیں. بٹ مجھے بڑی خوشی ہوئی گی کہ آنریبل ممبر صاحبہ نے سوال پوچھا. میں بالکل جواب دوں گا. سب سے پہلی بات یہ جناب اسپیکر کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو پاور سیکٹر ہمیں ورثے میں ملا اس پہ جو سرکولر ڈیٹ ہم پہ پڑا ہوا تھا وہ سارے کا سارا جو میں بار بار کہتا ہوں بارودی سرنگیں اس کو پہلے ہم نے ڈیفیوز کرنا تھا. سابقہ حکومتوں نے دونوں نے بالخصوص مسلم لیگ نون کی حکومت جو گئی تھی وہ بارودی سرنگوں کو ذرا میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی مقدار کیا تھی. سب سے پہلی بات یہ کہ آپ کا 2013 میں جو کمپلسری یا آپ کے پاس جو آپ نے پیمنٹ کرنی ہوتی انٹرسٹ کی آپ کی انشورنس کی وہ پیمنٹ جو آپ کی ہے کمپلسری پیمنٹس وہ آپ کی 185 ارب روپے تھی 2013 میں. جناب اسپیکر یہ کمپلسری پیمنٹس یہ اٹھ کے 2018 میں جس وقت ہماری پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو سابقہ حکومت نے جو تحفہ اور جو بارودی سرنگ وہ بو کے گئے تھے لگا کے گئے تھے ٹائم بم وہ 468 بلین روپیز پہ لے کے چلے گئے تھے. 468 بلین روپیز یہ کمپلسری پیمنٹ غلط معاہدوں کی وجہ سے. اس کے بعد جناب اسپیکر یہی آپ اندازہ لگا لیں کہ 2020 میں جو پچھلا سال گزرا ہے یہ کمپلسری پیمنٹس سابقہ حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے 860 ارب روپے پہ چلی گئی اور 2023 میں یہ پیمنٹس 1455 ارب روپے پہ جائیں گی. ابھی ہم لوگ بات آتے ہیں انہوں نے سوال ان کا تو اس سوال کے ساتھ دور دور سے تعلق نہیں تھا جن کا یہ جواب پوچھنا چاہ رہی ہیں تو میں ان کو ابھی بیک گراؤنڈ بتا رہا ہوں سو تحمل سے سن لے. جناب اسپیکر جو اہم بات ہے کیپٹیو پاور پلانٹس پہ آتے ہیں ہم لوگ. وہ کیپٹیو پاور پلانٹس پہ کیوں گئے تھے لوگ؟ کیونکہ ان کی حکومتوں نے پیپلز پارٹی کی حکومت نے اور مسلم لیگ نون کی حکومت نے اپنے ڈسٹریبیوشن سسٹم اور ٹرانسمیشن سسٹم پہ کوئی انویسٹمنٹ ہی نہیں کی. یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے کہ 2 سال میں این ٹی ڈی سی کے سسٹم میں تقریباً 49 بلین روپیز ہم نے انویسٹ کیے. ڈسٹریبیوشن سسٹم پہ ہم نے 74 بلین روپیز استعمال کیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب اسپیکر اہم بات کیپٹیو پاور پلانٹس کا کیا ہے کہ وہ آپ کی انڈیجنس اور آپ کی ایک سکیرس ریسورس نیچرل گیس جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں اپنے لیس ایفیشنٹ پاور پلانٹس میں اور اس سے بجلی پیدا کر رہے ہیں اور آربیٹراج اس کو کہتے ہیں وہ کریٹ کر رہے ہیں. ہماری حکومت نے کیا کہا ہے کہ ہمارے پاس بجلی اویلیبل ہے گریڈ کی سٹیبلٹی آپ کے پاس موجود ہے. لوگوں کو کانفیڈنس میں لیا اور ہم نے یہ چیز باور کرائی کہ جن لوگوں کے پاس کیپٹیو پاور پلانٹس ہیں ان کو ہم نے آپشن دیا کہ جو جنرل انڈسٹری ہے وہ 1 فروری سے کنورٹ ہوگی ان کو گریڈ پہ لائیں گے. ایکسپورٹ اورینٹڈ جو آپ کے پاس کیپٹیو پاور پلانٹس ہیں وہ 15 مارچ تک. اور جناب اسپیکر جو آپ کے پاس جن کے پاس کو جنریشن ہے اور وہ لنکڈ نہیں ہے گریڈ کے ساتھ ان کو ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ اینڈ آف دی ایئر تک کریں گے. جہاں تک انہوں نے کہا ہے کہ ان کے حلقے میں یا لوڈ مینجمنٹ یا لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے جہاں پاکستان میں 8,880 فیڈر ہیں 80% فیڈر ہم نے لوڈ مینجمنٹ سے مستثنیٰ کر دی ہیں کلیئر کر دی ہیں. اور جہاں پہ لوڈ مینجمنٹ ہو رہی ہے میں جگہ بتا دیتا ہوں سیپکو ہیسکو کیسکو پیسکو وہاں پہ ہائی لاس ایریاز میں چاہے ہم لوگ بجلی دینا بھی چاہیں پر ان لوگوں کی حکومتوں کی غفلت کی وجہ سے وہاں پہ انویسٹمنٹ نہیں ہوئی. فیڈر کی لینتھ زیادہ ہے چوری ہے اس پہ ہم لوگ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں اور اس کو ہم لوگ بہتر کریں گے. پر بنیادی طور پہ ان جو ہمارے الیکٹڈ ساتھی ہیں یہ بھی وہاں پہ تعاون کریں ان چوروں کے خلاف ہمارے ساتھ تعاون کریں کیونکہ جس وقت ہم بڑے لوگوں کو ہاتھ ڈالتے ہیں انہی کے پارٹی کے لوگ سب سے سامنے آتے ہیں. اور یہاں پہ جناب اسپیکر یہ بھی میں کہتا چلوں
کہ جس وقت ہم نے بڑے بڑے لوگوں کو سندھ میں ہاتھ ڈالا تو چیف منسٹر کے آفس سے آرڈرز تھے کہ آپ ایف آئی آر نہ درج کریں. ہم نے آئی جی کو یہاں پہ بلایا اور ایف آئی آر درج کرائی کیونکہ انہوں نے ہمارے اہلکاروں کو زد و کوب کیا. بہت شکریہ. جی شازیہ مری صاحبہ.